देखा कमरा ताए देता बाका कमरा में सच्ची है क्या हारू पी वाला भी से डिप्टाइन आ रहा जी हो तो थारो गला दे बच्चे तब लड़की के आवाज पाने चा पुलिस के जार को लो बदला ये आवाज पाने पुलिस के मेरे करा दूरा दूरा इस अडल पे बहुत करोड़ से भी तक टास इधर टुका हुआ खरे अटुका हुआ और मन हुआ है राजू माँ पुनस टुके का टुके टुके का सा बदला मुझे दो सब बदला कभी तो बचाई बीस पे चढ़ा है गोल की पोतर है वाला का पता मैं गोल देती हाँ खुला तो बांग खुला जाता है गोल पर है दीर आई चा टुके रजिदा वो दीर आई चा बुट टुके रजिदा तेरे रंगा खरुते लगा एक बार फटो में क्रूस्कोप की मदद है मुदीर की मदद है वाह सही माशा है सही माशा है तुझ सही जोड़े खैरी ओ बदला बच्चे सोंदा जोड़ी खैर वाह सात वक्त की तो सही माशी वक्त की आखा दो वाला अल्हम्दुलिल्लाह से तरह माशी तरह माशी तरह माशी हम मुदीर बच्चे अच्छा रे दस बार माशा हुए सिगो ना मदला रे जादू आगे रे भी खाली मेरे तो हुए थे मदला खुमाश के वक्त पे यह जिक्र को ना खाली मेरे तो हुए थे लगे करने खरसाए दासी है लाना तो तकार दे रहा हूँ मदला तो लतीन दे लाल दे उस दिन वाला मदला वह खबर तो होगा मेरा मर्द है और टुकाए वाला केड़ी बचाए अबूता अबूता हाँ बचाए वो अबूता पूरा अबूत ना था अबूत ना था खरीदे खाले को हो मधुला ना मधुरा खरीदे खाले एकड़ी वाला हाँ पूर्व दिन का चेंडर स्तराई था ना बस चंद्र स्तराई ना था खोल ये बस जब रामा सुसरा उसको चंद्र स्पावर इस पर टिकटाक की गद्दे खेप साथ में थे نرسی خیب نرسی دو دفتر یا لوگ چوی بدان دیده آقا غرط مدلہ کا سام دو دوری دیتا را تا پی مراتو کیا ٹولو بلخ کڑای دی داما نکا نای منی نسی جنا وی نستاری دی پوچی شی یک سونا اسٹو رای نا نا کار کوا دا مدلہ آقا مدیر غریبی سا پا کیر کے پا تذگیرہ مڑای خری ता मदला सो खो ए तगुला मदला का था ना था मदला सो खो शमाई तू बच्चे मदला ओ के तो मदला देर दौड़ के खलीला सब बच्चा स्पाई भी तो नसी किरान तो शाक के ना दाइस चुका तो नहीं तू तो कर दाई वही का चुकले नहीं वाली चुकले नहीं वाली नहीं तू के वाला بچای پروسیا کې د تونو منا کم سیر سر لیدی بچای سوړای او وای پچو ته بچای خپاج کوي تا جنا یو ادا مې وایو چې وایي مانه بچ ته خپاج کوي سپینو منا مدره باکه کا دوا میته غان دوا میته غان بچای پروسیا کله ته میوټ شو کله کوپ دی بچای خال غول کې شړی یا یا یہ بھوتا با ماں کی گوتا تعلق ہو گلا ہے میں بچا خراب والا کا بالکل ہی خراب ہوا ماں تو تا حال خود ہی ولی جی میں تا بچیا ہاں بچا ہے میں نے اس پاؤ بچا ہے پوچ گوتا ایک دے کڑا دس بھگوان نہ کر لے چا گوتا نہ کر چلا گا گا ہاں ویبو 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 بچا ہے خطا تو کہ جامل خپا کے گو کا سامنے خپل ټوک نه خپا شو ته سره مینه مدلا شي ته بچا می ته خرخات شو می کی ودای واغ ټوک کی سره لګیا یو والا انا وی ټوک خرخات شو تو کنه ور ختم می جای بچای منځه کې تال نه روخلی همي به بزیا بزیا دي کنه به تاسو خپا کې کا سام دو ابي زیا بزیا کدا دې نه خو مر خې زیاړې مارته کډ بل کور کی خو چکلا خلوسی کی داد کی بتائی چپین سائی کا وے کپڑے کی دام گوشا کی خراب دی
تا وکه د مدلات.